रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल जब ये खबर आई कि 27वीं तरमीम के मसले पर हुकूमत और पीपल्स पार्टी के दरमियान कोई डेड लॉक हो गया है तो पीटीआई के अहबाब में खुशी की लहर दौड़ गई। और मज़े की बात यह है कि इनको खुशी हमेशा इसी तरह की बातों से मिलती है, यानी दूसरों के मामलात में कोई ख़राबी हो जाए तो ये खुश होते हैं। और हस्ब साबिक़ फिर ये भी होता है कि इनकी खुशी चंद लम्हों की होती है, उसके बाद जब इनको हकीकत का पता चलता है तो फिर बेचारों को पैंतरा बदलने में भी बड़ी मुश्किल महसूस होती है। मैं आपको ख़बर देता हूँ कि कोई डेड लॉक नहीं है और 27वीं तरमीम अपनी डेड लाइन के अंदर अंदर पास होगी। और ये डेड लॉक किस तरह है और क्या पीपल्स पार्टी को शिकायत है और ये शिकायत किस तरह दूर की जाएंगी, ये भी सब कुछ तय है। इसके बारे में भी खबर दूंगा। और फिर ये कि सुहेल आफरीदी के बारे में ये तय हुआ है कि इस बार अगर ये इस्लामाबाद आया तो इसे गिरफ्तार करके अडियाला भेजा जाएगा। ना सिर्फ ये है कि ये अडियाले का कैदी बनेगा बल्कि अपनी सीट से भी महरूम हो जाएगा। ये अलग बात है कि हिकमत अमली में बाज़ औक़ात तब्दीली करनी पड़ती है, बल्कि बकसरत हमने ये देखा है कि हिकमत अमली में तब्दीलियाँ होती है। और ये अच्छी बात है कि मामला उस वक्त ही इंतहा पर जाए जब और कोई चारा ना हो। बज़ाहिर ये सुहेल आफरीदी ने कोई चारा अब छोड़ा नहीं है, उसने जो गेम की है वो गेम मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ, इस पर हमारे लोग तवज्जो नहीं दे रहे। और ये कहा जा रहा है कि सुहेल आफरीदी ने जो सख्त बयान दिए हैं इनसे तलखी में इजाफा होगा, यानी कि इस मामले को सिर्फ सख्त कलामी की सफ में रख दिया गया है, हालांकि मामला कुछ और है। वो मामला क्या है वो भी अर्ज़ करता हूँ। बरतानवी अखबार टेलीग्राफ की एक रिपोर्ट का खासा शोरा है जिसमें उन्होंने बताया कि बलूचिस्तान इस वक्त मनशियात की काश्त का आलमी दारुल हुकूमत बन गया है, यानी सबसे ज़्यादा काश्त यही हो रही है। और ये काश्त कर कौन रहा है इस बारे में हम बात करेंगे। और पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रहनुमा मौलवी हामिद रज़ा गिरफ्तार हो गए हैं, पुलिस ने उनको पकड़ लिया है। खैबर पख्तूनख्वा में वो मफरूर थे और वापस आते हुए उनको गिरफ्तार किया गया। लेकिन पीटीआई के अंदर ये यकीन पाया जाता है कि मौलवी हामिद रज़ा सरकार का वादा माफगुआ बन गया है, इसने सरकार के साथ कोई मिली भगत कर ली है। ये खबर सही है या गलत ये तो अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन अगर ये सही है तो कोई अनोखा वाक़या नहीं है। पीटीआई तो मशहूर ही इस बात के लिए है कि जितने वादा माफगुआ, जितने मुनहरफीन, जितने लोटे पीटीआई के अंदर हैं, इतने पाकिस्तान की सारी जमातों के मिलाकर भी नहीं बनते जितनी खेप इस पार्टी ने तैयार की है। और इमरान खान की निगाह इंतखाब की दाद देना बनता है कि पीटीआई के अंदर ही इस बात पर भी हुल बरपा है कि हमारे 70-72 एमएनए हैं और 250-300 एमपी हैं, लेकिन इमरान खान की बार बार की कॉल के बावजूद 5-6 से ज़्यादा अरकान असम्बली अडियाला के बाहर, अदालत के बाहर जब समाअत होती है तो नहीं आते। बाकी सब के सब बुज़दिल हैं, पुलिस से डरते हैं। हालांकि केपी में तो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत नहीं है, वहाँ तो इनकी अपनी हुकूमत है। ये वहाँ भी क्यों नहीं नज़र आते, कितना बंदोबस्त करने के बावजूद इनकी हाजिरी वहाँ पूरी नहीं होती। तो खैर ये मौलवी हामिद रज़ा का किस्सा भी, इस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले ये 27वीं तरमीम का इशू, इसमें पीपल्स पार्टी के मामलात वही हैं। एक तो वो सूबों को जो फंड का हिस्सा है उसमें कमी की वो इजाज़त नहीं दे रही। मैंने ये कहा था कि कमी पर समझौता हो जाएगा और वो समझौता इस तरह का होगा कि ठीक है आप 50 रुपये लेते हैं तो आप 48 रुपये रख लें, 2 रुपये वफाक को दे दें। लेकिन ये तय हुआ है कि अगर पीपल्स पार्टी 2 रुपये देने पर भी आमादा नहीं है तो फिल वक्त इस मसले को उठाकर एक तरफ रख दिया जाएगा और डेड लॉक इस इशू पर पैदा नहीं होने दिया जाएगा। और मेरी पुरानी खबर बदस्तूर अपनी जगह पर कायम है, चाहे वो कटौती 2 रुपये की हो चाहे कटौती ना हो। वो ये है कि 18वीं तरमीम महफूज है, उसे ख़तरा नहीं है। और हमारे दानशवरों की अक्सरियत ने ये कहा था कि ये सारा मेला लगाया ही इसलिए गया है कि 18वीं तरमीम का बोरिया बिस्तर गोल किया जा सके और कोई इशू नहीं है। मैंने उस वक्त भी इख्तिलाफ किया था कि 18वीं तरमीम कहीं नहीं जा रही है और अगर मुतस्सर होगी तो बहुत कम मुतस्सर होगी। 18वीं तरमीम नहीं, मकासद कुछ दूसरे हैं जिन पर बहुत बात हो चुकी है। दिफाई इंटीग्रेशन की बात है, जजों की बात है, जजों के तबादले की बात है, आईनी कोर्ट की बात है। ये मेन इशू तो यही है ना, इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री पर जो डेड लॉक है वो तो एक सेकेंडरी इशू है, वो तो किसी और तरीके से भी हल हो जाएगा। मेन इशू यही है, अदालती मामलात
اور صوبوں کے فنڈز میں کچھ کمی اور آئینی عدالت. اچھا آئینی عدالت بن رہی ہے, اس میں پیپلز پارٹی نے اتفاق رائے کر دیا ہے. اور ہاں ایک ایشو ہے جس پر پیپلز پارٹی کو اعتراض ہے, وہ ہے ہائی کورٹ کے ججوں کے تبادلے کا اختیار. اب اس میں پیپلز پارٹی کو خدشہ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کو خدشہ یہ ہے کہ جتنے بھی پرو پی ٹی آئی جج ہیں, یعنی جو شر پسند جن کو میں کہتا ہوں, جو شر پسند جج ہیں, اگر وفاقی حکومت ساروں کا تبادلہ سندھ ہائی کورٹ میں کر دیتی ہے یا کافی ساری تعداد میں یعنی 4-5 شر پسند جج کراچی ہائی کورٹ میں, سندھ ہائی کورٹ میں پہنچ جائیں, تو وہ پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کو کام نہیں کرنے دے گے. ان کو وہاں یہ اپنا اڈا لگا لیں گے اور دوسرے معاملات کا غصہ بھی سندھ حکومت پر نکالیں گے. پھر کیا ہوگا؟ اس لیے وہ ان تبادلوں کے بھی حق میں زیادہ نظر نہیں آ رہی. لیکن اطلاع یہ ہے کہ ان کو کنونس کر لیا جائے گا اور کوئی ایسا فارمولہ بنایا جائے گا کہ ایک ہی صوبے میں شر پسند جج جو ہیں وہ 2 سے زیادہ نہ جائیں. کچھ اس طرح کا معاملہ حل کر لیا جائے گا. آئینی عدالت کا کوئی ایشو نہیں ہے. کمانڈر ان چیف کے مسئلے پر جو ترمیم ہونی ہے اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. اور ایشو اب صرف 2 باتوں پر ہے, ایک ججوں کے تبادلے پر اور ایک صوبوں کے حصے پر. صوبوں کے حصے پر میں نے بتا دیا کہ اگر پیپلز پارٹی نہیں مانتی تو اس مسئلے کو ڈراپ کر دیا جائے گا, کسی اور طریقے سے کسی اور وقت کے لیے اس مسئلے کو اٹھا کر رکھ دیا جائے گا. لہٰذا یہ ایشو بھی کوئی نہیں بنے گا. اب ایشو صرف ایک ہی رہ گیا ہے اور وہ ہے کہ ججوں کے تبادلے پر پیپلز پارٹی کو رضامند کرنا, اور میرا اندازہ ہے کہ وہ رضامند ہو جائے گی. جو بھی ہو 27ویں ترمیم میں کچھ مزید رد و بدل بھی اگر کرنا پڑا تو وہ کریں گے, لیکن یہ 27ویں ترمیم اپنی ڈیڈ لائن کے اندر منظور ہوگی. کل وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اس پر غور ہونا تھا, لیکن اس ڈیڈ لا کی وجہ سے وہ اجلاس ملتوی کر دیا گیا اور وزیر اعظم صاحب آذربائیجان چلے گئے. تو یہ اس کیس کا قصہ ہے. پی ٹی آئی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا اور آئینی عدالت بھی بنے گی, کمانڈر ان چیف بھی بنے گا. اب یہ خواہ مخواہ ایک لوگوں کو ڈرا رہے ہیں کہ کمانڈر ان چیف جو ہے وہ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ تاحیات کمانڈر ان چیف رہیں گے. ترمیم آئے گی تو پتہ چل جائے گا کہ یہ اندیشہ بھی ان کا گھڑایا تھا. سہیل افریدی نے جو بیان دیا تھا کہ پاکستانی فوج مسجدوں میں کتے باندھتی ہے اور ہمارے احتجاج پر اس نے کہا کہ تم لوگوں میں اور کتوں میں کوئی فرق نہیں ہے, تو یہ کوئی صرف سخت بیانی نہیں تھی, یہ کوئی فوج کو بلیک میل کرنے کا بھی بیان نہیں تھا. یہ ایک سیدھی سادی 2+2=4 کے حساب سے ایک سوچا سمجھا دیا گیا بیان تھا, جس کا مقصد عوام کے اندر فوج کے خلاف نفرت پیدا کرنا تھا کہ یہ وہ فوج ہے جو مسجدوں میں کتے باندھتی ہے. حالانکہ یہ 101% جھوٹ ہے, اور یہ وہ فوج ہے جو ہمیں کتا کہتی ہے, یعنی کہ فوج کی نظر میں پشتون کتے ہیں. اتنی بڑی خرافات. فوج میں اگر سب سے زیادہ تعداد نسبت تناسب کے لحاظ سے دیکھا جائے تو وہ پشتونوں کی ہے. پنجابی دوسرے نمبر پر آتے ہیں. پنجابیوں کی گنتی زیادہ ہے, لیکن آبادی کے حساب سے پنجابیوں کی تعداد اس سے بھی زیادہ ہونی چاہیے جتنی ہے, اور پشتونوں کی تعداد آبادی کے تناسب سے جتنی بنتی ہے اس سے زیادہ پشتون فوج میں ہے. اگر یہ نہ بھی ہو, کیا فوج پاکستان کے کسی بھی طبقے کے لوگوں کو کتا کہہ سکتی ہے؟ یہ بات کامن سینس میں آتی ہے. اور مسجدوں والی بات تو اس پر تو خیر بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں, سب کو پتہ ہے ہماری فوج, بلکہ آپ کسی بھی ملک کی فوج پر الزام نہیں لگا سکتے سوائے اسرائیلی فوج کے کہ وہ مسجدوں کی بے حرمتی کرتی ہے. مسجدوں کی بے حرمتی کرنے کے معاملے میں تو انڈیا کی فوج بھی محتاط ہوتی ہے. حالانکہ انڈیا کی فوج کا جو رویہ ہے مسلمانوں کے بارے میں بطور ادارہ وہ آپ کے سامنے ہے, لیکن یعنی مسجدوں کے اندر کتا باندھنے کی کوشش تو انڈیا کی فوج بھی نہیں کرتی. اب آپ اندازہ کیجئے کہ ایک طرف پورے ملک کے عوام کو یہ باور کرانا کہ ہماری فوج تو مسجدوں کا احترام بھی نہیں کرتی, اس میں کتے باندھتی ہے, اور دوسرا پشتون کارڈ استعمال کرنا کہ یہ وہ فوج ہے جو پشتونوں کو کتا کہتی ہے. اب یہ دونوں باتیں انڈیا کا میڈیا لے کر چڑھا ہوا ہے, وہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ پاکستانی فوج کے بارے میں پاکستان کے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ نے یہ بیان دیا ہے. یعنی اگر کوئی لیڈر بھی بیان دیتا ہے نا پی ٹی آئی کا, تو انڈیا کا میڈیا اسے بھی اچھالتا ہے. لیکن یہاں تو معاملہ ایک وزیر اعلیٰ کا ہے جو ایک بہت ہی ذمہ دار منصب ہے, اور جس کی دنیا کے کسی بھی اخبار میں آپ یہ خبر بھیج دیں کہ پاکستان کے ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ فوج کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے, تو وہ اسے چھاپے گا اور نمایاں کر کے چھاپے گا
कितनी बड़ी गेम की है उसने। एक तरफ इस्लामी कार्ड इस्तेमाल किया, यानी फ़ौज मस्जिदों में कुत्ते बांधती है, और दूसरी तरफ पश्तून कार्ड इस्तेमाल कर लिया कि फ़ौज पश्तूनों को कुत्ता समझती है। और मैंने एक व्लॉग का थंबनेल भी देखा, उसमें इस बात को मेन सुर्खी बनाया हुआ था कि पश्तून कुत्ते हैं, यानी ये पीटीआई का व्लॉग था, पश्तून कुत्ते हैं फलां का इरशाद। मतलब ये है कि लोगों को बावर कराया जाए कि पाकिस्तान में पश्तूनों की अब कोई गुंजाइश नहीं है, पश्तूनों को पाकिस्तान से अलग होना चाहिए। तो ये चीज़ जो है ये बर्दाश्त कोई कर ही नहीं सकता, और करना भी नहीं चाहिए, और किया भी नहीं जाएगा, ये तय हो चुका है। क्योंकि इस तरह की वारदात को अगर बर्दाश्त कर लिया गया तो कल को कोई और लीडर बलूचिस्तान का जो लिबरेशन आर्मी से हमदर्दी रखता होगा, वो भी ये बयान दे देगा कि फ़ौज ने जहाँ आगे एक मस्जिद ही शहीद कर दी, कुरान पाक शहीद कर दिया, कुछ भी बयान दे सकता है ना। उसे पता है कि सुहेल अफरीदी ने बयान दिया, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई तो मुझे भी बर्दाश्त कर लिया जाएगा, ये तो फिर मामला चलेगा, और फिर इंडिया इसको इस्तेमाल करेगा अपने मुल्क के अंदर, और वहाँ बीजेपी के लोग शेर होंगे कि लो जी ये तो अपनी ही मस्जिदों में कुत्ते बांध देते हैं, तो हम क्यों पीछे रहें, हम भी इनकी मस्जिदों के अंदर घुसकर कुत्ते बांध देते हैं। ये कितनी दूररस बात है। तो ये जो छापा मारा गया कल इस्लामाबाद के केपी हाउस में, तो उस वक्त तो सुहेल अफरीदी वगैरह जा चुके थे पेशावर, और जिन लोगों ने छापामार टीम को भेजा वो भी जानते थे, और जो छापामार टीम के लोग थे उन्हें भी पता था कि सुहेल अफरीदी यहाँ नहीं है। लेकिन ये छापा इसलिए मारा गया कि सुहेल अफरीदी को ये इत्तला दे दी जाए, और आवाम भी तैयार रहे कि सुहेल अफरीदी अगर इस्लामाबाद आया तो हम उसे पकड़ लेंगे। और जो बात अब होती हुई नज़र आ रही है वो ये है कि किसी भी तरीके से कोई भी तरीका इख्तियार करना पड़े किया जाएगा, जो भी फीजेबल होगा, हिकमत अमली बनाई जाएगी। सुहेल अफरीदी अब वज़ीर आला की सीट पर बरकरार नहीं रह सकता, और ये मसला सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, दुनिया के किसी भी मुल्क के किसी भी सूबाई या वफाकी यूनिट का वज़ीर आला या गवर्नर या कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन का सिस्टम उस मुल्क में हो, उसका जो हेड है वो अपने मुल्क की फ़ौज के बारे में इस तरह की बातें कहे, जो दो बातें इसने की हैं, तो वो अपनी सीट पर बरकरार नहीं रह सकता, चाहे वो अदालतों के ज़रिए जाए, चाहे वो कान पकड़कर उसको उठाकर बाहर फेंक दिया जाए। और ये दो बातें जो उसने की है, ये दरअसल तीन बातें उसने की हैं। दो बातें कल की है, एक बात पिछले हफ्ते की थी जब उसने फ़ौज को वार क्रिमिनल कहा था। अपने ही मुल्क को वार क्रिमिनल कहना ये दुनिया के किसी मुल्क में सोचा भी नहीं जा सकता। क्या इंडिया में कोई आदमी ऐसा हो सकता है जो ये बात करे? तो नहीं करेगा। तो अब मुझे जो नज़र आ रहा है ये अडियाला के अंदर मौजूद होगा कुछ दिनों बाद, और ज़ाहिर है कि वज़ारत आला की सीट उसके पास नहीं रहेगी। और इसमें जो बताने वाली बात है वो ये है कि इस बयान का कोई फ़ायदा पीटीआई को नहीं हुआ है, उल्टा रद्द अमल हुआ है। मैं बाकी सूबों की बात नहीं कर रहा, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी लोगों ने इन दोनों बातों को पसंद नहीं किया, क्योंकि कोई आदमी किसी भी पार्टी का हो, JUI का हो, जमात इस्लामी का हो या PTI का हो, उसे पता है कि फ़ौज के बारे में और कई शिकायत हो सकती हैं, लेकिन फ़ौज मस्जिदों में कुत्ते नहीं बांध सकती, और पाकिस्तान की किसी भी कम्युनिटी को कुत्ता नहीं कह सकती। तो वहाँ उल्टा असर हुआ है। अच्छा, ये जो टेलीग्राफ की रिपोर्ट है उसमें पता नहीं मुबालगा तो कुछ ना कुछ ज़रूर होगा कि बलूचिस्तान पूरी दुनिया का हेडक्वार्टर बन गया है, लेकिन मुबालगा हो या ना हो, असल सवाल ये है कि ये मनशियात की काश्त कर कौन रहा है। सूबाई हुकूमत की गफलत इसमें नज़र आती है, और फ़ौज की जो एक्टिव कार्रवाई है वो भी नज़र आती है, फ़ौज एक्शन कर रही है। लेकिन ये लोग हैं कौन? कोयटा से ऊपर का जो इलाका है अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के साथ साथ, इस इलाके में ये काश्त होती रही है जिसे पकड़ा गया है और तल्फ किया गया है। लेकिन ये करने वाले कौन थे? ये करने वाले एक ख़ास कम्युनिटी के लोग हैं जिनके ताल्लुकात TTP से भी हैं, और जो दरअसल PTI के लोग हैं। आप किसी भी जगह पाकिस्तान में मनशियात का कारोबार देख लें, चाहे वो मनशियात की काश्त का हो, चाहे वो मनशियात की तैयारी का हो, लेबार्ट्रियाँ वगैरह बनाने का हो, चाहे वो मनशियात की फ़रोख्त का हो, आपको 100% लोग इस धंधे में, बल्कि इन तीनों धंधों में मुलव्वस 100% लोग आपको PTI के हामी मिलेंगे। और ये जो
یہ جو علاقہ ہے پشتون بیلٹ کا بلوچستان میں، اس میں ٹی ٹی پی کا نفوذ بھی ہے، یہ سب جانتے ہیں، اس میں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک بھی ہے، یہ بھی سب جانتے ہیں، وہاں بڑے بڑے طاقتور لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، یہ بھی سب لوگ جانتے ہیں۔ یہ نہیں کہ وہاں کی اکثریت اور سب کے سب لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، ایسا نہیں ہے، لیکن ایک بہت بڑی تعداد میں وہاں لوگ ان کے حامی ہیں اور اس طرح کے دھندے وہ کرتے ہیں۔ بلکہ میں نے منشیات کے 3 دھندے بتائے، ایک چوتھا دھندا بھی ہے، وہ ایک تو فروخت کا نیٹ ورک ہے نا، ایک وہ فروخت کے نیٹ ورک کا وہ حصہ جو تعلیمی اداروں کو یہ پی ٹی آئی نے مخصوص کر رکھا ہے کہ یہ جو نیٹ ورک ہے یہ صرف تعلیمی اداروں میں ہر طالب علم تک منشیات کی رسائی کو ممکن بنائے گا، انہیں ہیبیچول بنائے گا، انہیں اس مکروہ عادت میں مبتلا کرے گا۔ تو اب حکومت اور ریاست کا یہ کام ہے کہ وہ جو لوگ منشیات وہاں کاشت کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں ان کی آئیڈینٹیفیکیشن پبلک کے سامنے لائے کہ یہ دیکھو یہ کون لوگ ہیں اور کس جماعت کے حامی ہیں۔ اچھا، مولوی حامد رضا گرفتار ہو گئے ہیں، یہ سنی اتحاد کونسل کے سربراہ تو ایک نامینل تھے، ایک کارروائی رسمی، اصل میں تو وہ پی ٹی آئی کے لیڈر تھے اور ان کو سزا ہوئی تھی 9 مئی کے حوالے سے 10 سال کی قید کی سزا ہوئی تھی۔ تو یہ دوسرے ان لیڈروں کے ساتھ مفرور تھے خیبر پختونخوا میں جن کو سزا ہوئی ہے، جن میں کوئی 10-12 افراد نمایاں افراد شامل ہیں۔ ایک کو تو خیر پکڑ کر لے آئے تھے یہ لاہور، اور اب یہ دوسرے صاحب ایک اور بھی 3 افراد ان میں سے گرفتار ہو چکے ہیں۔ ایک وہ شاہی صاحب ہے کہ کیا نام ہے ان کا، جنید یا کیا جو بھی ہے، اور وہ ایک خاتون وہ جو گالیاں بکتی ہے، اور اب یہ تیسرے صاحب پکڑے گئے مولوی حامد رضا صاحب۔ لیکن پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے کہ مولوی حامد رضا کو گرفتار نہیں کیا گیا بلکہ انہوں نے گرفتاری خود دی ہے۔ تو گرفتاری خود دینے کا مقصد انہوں نے پولیس کو بتا دیا تھا کہ میں فلاں تاریخ کو فلاں جگہ سے، کل میں نے یہ ایک دن پہلے بتایا کہ کل میں فلاں جگہ پر آؤں گا، آپ مجھے پکڑ لیجئے گا۔ تو یہ گرفتاری ملی بھگت کے ساتھ ہوئی ہے۔ ان کے کچھ معاملات حکومت کے ساتھ یا ریاست کے ساتھ سیٹ ہو گئے ہیں، یعنی ایک لفظوں میں وہ بات ہو گئی جس کو کہا جاتا ہے کہ وعدہ معاف گواہ۔ اس کیس میں، کسی بھی کیس میں حکومت ان کو استعمال کر سکتی ہے، کوئی بیان دلوا سکتی ہے، کوئی کچھ بھی کر سکتی ہے۔ یہ پی ٹی آئی والوں کے اندر کی بات بتا رہا ہوں میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی صاحب بیان دیں گے یا وعدہ معاف گواہ بن گئے ہیں یا یہ منحرف ہو گئے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے اندر ان کو اب 100% مشکوک نظروں سے دیکھا جا رہا ہے کہ یہ آدمی بھی گیا، اور جس طرح دوسرے لوگ، یعنی اب مجھے اس خبر پر تبصرہ نہیں کرنا ہے کہ خبر سچی ہے کہ جھوٹی ہے، لیکن یہ آپ دیکھیے کہ پی ٹی آئی وہ دنیا کی وہ جماعت ہے جس کے عہدیداروں میں سے اگر 10 عہدیدار ہیں تو ان میں سے 9 مشکوک ہیں پارٹی کی نظروں میں، بلکہ خود جو مرشد بیٹھا ہوا ہے اڈیالے میں اس کی نظروں میں بھی ہر 10 میں سے ہر 9 آدمی مشکوک ہیں، وہ فوج سے ملے ہوئے ہیں، وہ فوج کے ہاتھوں بکے ہوئے ہیں، وہ ڈبل گیم کر رہے ہیں، وہ مخبر ہے، حتیٰ کہ ان کی پارٹی کے جو چیئرمین ہے گوہر خان، اس کے بارے میں بھی ان کا یہی تاثر ہے کہ وہ بھی بکا ہوا ہے، اندر سے ملا ہوا ہے، کپتان کی کمر میں خنجر گھونپ رہا ہے۔ تو کپتان کی کمر میں اس سے پہلے 40-45 خنجر تو گھونپے ہی جا چکے ہیں، اب مولوی حامد رضا کا خنجر پتہ نہیں 47واں ہے کہ 48واں ہے، یہ حساب اگر آپ کو یاد ہو تو آپ کر لیجئے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔